बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस वीडियो में हम आपके साथ इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे कि इरफान और इस्लाम का आपस में क्या ताल्लुक़ है, इरफान और तशय्यो का आपस में क्या ताल्लुक़ है। इसलिए कि बाज़ लोगों के जहनों में यह गलत फहमी पाई जाती है कि इरफान का इस्लाम के साथ, तशय्यो के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये बाद में कुछ लोगों ने अपने पास से एक चीज़ बना ली और उसको इस्लाम और तशय्यो के अंदर दाखिल कर दिया। सबसे पहले आके देखते हैं लफ्ज़ इरफान के मानी को। अरबी ज़बान का लफ्ज़ है इरफान, इसके मानी है पहचान। इसी का एक दूसरा मुतरादिफ लफ्ज़ है मारिफत, जिसके मानी है पहचान। फ़ेल माजी इसका है अराफा, उसने पहचाना। इसका फ़ेल मुज़ारे है यारिफो, वो पहचानता है या पहचानेगा। अराफा उसने पहचाना, यारिफो वो पहचानता है या वो पहचानेगा। और इसका मस्दर है मारिफत या इरफान, दोनों मस्दर हैं। यानी इस अरफा यारिफो के मस्दर जो है वो इरफान भी है और मारिफत भी है। तो मारिफत और इरफान, इन दोनों लफ्ज़ों का मतलब, मानी, मफहूम एक ही है, वो है पहचान। अब आते हैं इस चीज़ की तरफ कि इरफान का और मारिफत का इस्लाम और तशय्यो के साथ ताल्लुक़ क्या है। तो नहजुल बलागा के पहले खुतबा में, जो अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का एक शानदार खुतबा है तौहीद के बारे में, उसमें अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये जुमला मौजूद है। अल्लाह ताला का जिक्र करने के बाद, अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान करने के बाद फरमाते हैं अव्वलुद्दीन मारिफतो, दीन का पहला कदम अल्लाह की मारिफत है, दीन की असास अल्लाह की मारिफत है, दीन के रस्ते का पहला कदम अल्लाह की मारिफत है। अब मौला अली ने यहाँ लफ्ज़ मारिफत इस्तेमाल किया है, और जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि मारिफत और इरफान मुतरादिफ अल्फाज हैं। आप इसे अव्वलुद्दीन मारिफतो भी कह सकते हैं, आप इसे अव्वलुद्दीन इरफानो भी कह सकते हैं, इसलिए कि इरफान और मारिफत बिल्कुल एक ही चीज़ के दो नाम हैं। तो अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये इरशाद, अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस खुतबे का ये पहला जुमला मारिफत को, इरफान को दीन की बुनियाद करार दे रहा है, दीन का पहला कदम करार दे रहा है और दीन की असास करार दे रहा है। तो यहाँ से आसानी से समझ में आ जाना चाहिए कि इरफान का इस्लाम के साथ क्या ताल्लुक़ है, इरफान का तशय्यो के साथ क्या ताल्लुक़ है। तो इरफान और मारिफत इलाही, मारिफत खुदाबंदी, ये दीन की बुनियाद है अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद के मुताबिक। इसके बाद किसी के जहन में यह शक व शुबा नहीं होना चाहिए कि इरफान का इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है और इरफान का तशय्यो के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और उरफा के बारे में बदबीनी और बदगुमानी की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहनी चाहिए। यहाँ एक और नुक्ता जो है उसे समझ लेना ज़रूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्मा मासूमीन सलामुल्लाह अलैहिम अजमईन ने इस्लाम के तमाम पहलुओं की तालीम दी। मारिफत खुदाबंदी की भी, जिसे आप इरफान कह लें, उसकी भी तालीम दी, अखलाकियात की भी तालीम दी, अकायद की भी तालीम दी, फ़िक़्ह की भी तालीम दी और अहादीस की भी तालीम दी। लेकिन इन तमाम चीज़ों को बाकायदा इल्म की शक्ल बाद में उलमा ने दी। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़िक़ही अहकामात नहीं बताए थे मुसलमानों को? जब दीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में मुकम्मल हो गया था, तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें फ़िक़ही अहकामात नहीं बताए थे? फ़िक़्ह नहीं बताई थी? यकीनन बताई थी। अकायद नहीं बताए थे? यकीनन बताए थे। अखलाकियात नहीं बताए थे?
یقیناً بتائے تھے، معرفت خداوندی نہیں بتائی تھی، یقیناً بتائی تھی۔ یہ ساری چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ائمہ معصومین سلام اللہ علیہم اجمعین نے ان کی تعلیم دی تھی، لیکن ان کو باقاعدہ علوم کی شکل میں مدون کیا بعد میں علماء نے۔ علم عقائد جو علم کلام کے نام سے معروف ہے، وہ بعد میں علماء نے مدون کیا۔ علم فقہ رسول اللہ نے سکھائی، پڑھائی، ائمہ معصومین نے پڑھائی، سکھائی، لیکن علم فقہ جو آج ہمارے پاس موجود ہے، چاہے جس بھی فرقے کا ہے، جس بھی مکتب کا ہے، اس علم فقہ کو بعد میں علماء نے مدون کیا ہے۔ رسول اللہ نے، ائمہ معصومین نے احادیث ارشاد فرمائیں، لیکن علم حدیث بعد میں علماء نے مرتب کیا۔ اسی طرح سے اخلاقی تعلیمات رسول اللہ اور ائمہ معصومین کی تعلیمات میں دی گئیں، لیکن علم اخلاق کو بعد میں علماء نے مدون کیا۔ یہی حال علم عرفان کا بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معرفت خدا کا درس دیا، معرفت خدا کی تعلیم دی۔ ائمہ معصومین سلام اللہ علیہم اجمعین نے معرفت خدا کا درس دیا، معرفت خدا کی تعلیم دی، لیکن عرفان بطور ایک علم کے بعد میں علماء نے مدون کیا۔ اب علماء نے جو علوم مدون کیے، تو چونکہ ان علوم کے مدون کرنے والے علماء غیر معصوم علماء تھے، چاہے علم فقہ ہو، چاہے علم عقائد ہو، چاہے علم اخلاق ہو، چاہے علم حدیث ہو، چاہے علم عرفان ہو، جو بھی علوم ہیں، ان سب علوم کے مدون کرنے والے علماء تھے غیر معصوم، اور غیر معصوم کے کام میں غلطی یقیناً ہوتی ہے۔ لہٰذا ان تمام علوم کے اندر کمیاں موجود ہیں، کوتاہیاں موجود ہیں، نقائص موجود ہیں، نارسائیاں موجود ہیں، غلطیاں بھی موجود ہیں۔ تو جس طرح سے باقی تمام علوم میں یہ مسئلہ ہے غلطیوں کا، خامیوں کا، کوتاہیوں کا، نارسائیوں کا، عرفان میں بھی ہے۔ عرفان کا علم اس سے مستثنا نہیں ہے۔ تو یہاں ہمارے پاس ایک کسوٹی کی ضرورت ہے کہ ہم ان تمام علوم میں سے صحیح چیزوں کو غلط چیزوں سے کیسے پہچانیں۔ تو وہ پہچان ہے قرآن شریف اور سنت قطعیہ۔ کوئی بھی علم ہو، علم عقائد ہو جسے علم کلام کہتے ہیں، علم فقہ ہو، علم حدیث ہو، علم اخلاق ہو، علم عرفان ہو، ان تمام علوم کے اندر جو چیزیں قرآن شریف اور سنت قطعیہ کے ساتھ ہم آہنگ ہوں گی وہ قابل قبول ہوں گی، اور جو چیزیں قرآن شریف اور سنت قطعیہ کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہوں گی ان کو رد کر دیا جائے گا۔ ان علوم کو قبول کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان علوم کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ سارے کا سارا ٹھیک ہے، اور چونکہ ان علوم کے اندر غلطیاں موجود ہیں، ان علوم کے اندر خامیاں موجود ہیں، ان علوم کے اندر نقائص موجود ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان تمام علوم کو سرے سے مسترد کر دیا جائے، یکسر ان کو مسترد کر دیا جائے۔ نہیں، اس میں صحیح اور متوازن اور معتدل رویہ یہ ہے کہ ان تمام علوم میں، علم فقہ ہو، علم حدیث ہو، علم اخلاق ہو، علم عقائد ہو، علم عرفان ہو، ان میں جو جو چیزیں قرآن شریف اور سنت قطعیہ کے مطابق ہیں وہ صحیح قرار دی جائیں گی اور وہ قابل قبول ہوں گی، اور جو چیزیں قرآن شریف اور سنت قطعیہ کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہوں گی ان کو قبول نہیں کیا جائے گا، ان کو مسترد کیا جائے گا۔ آگے رہ جاتی ہے بات عرفان کے درجات، معرفت کے درجات اور معرفت کی قسمیں۔ انشاءاللہ اس کے بعد اس کے بارے میں گفتگو ہم کریں گے اپنے اگلے دروس میں، اگلی ویڈیوز میں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، اگلی ویڈیوز کو بھی دیکھتے رہیے گا۔ انشاءاللہ عرفان کے حوالے سے قرآن شریف اور ائمہ معصومین سلام اللہ علیہم اجمعین کی تعلیمات کی روشنی میں ہم کوشش کریں گے کہ ایک آسان اور سہل انداز میں اس علم کے مسائل اور اس علم کی حقیقت کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔